अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं आपके लिए एक ऐसी खास वीडियो लेकर आया हूँ जिसके अंदर मौलाना इमरान जो हमारे पड़ोस मुल्क के हैं, उन्होंने कुछ ऐसी बातें इरशाद फरमाई हैं उन उलमाओं के लिए जो अभी अभी कुछ वक्त पहले फारिग होकर उलेमा बने हैं, या कुछ साल हुए हैं या कुछ वक्त गुजरा है, और उन्होंने अपना टारगेट उन उलेमाओं को बनाया हुआ है जिन्होंने अपनी जिंदगियां इस दीन की खातिर गुजार दी। अब वो क्या बात कही है मौलाना इमरान ने, आप खुद समाअत फरमाइए। और इस वीडियो के अंदर मौलाना इलियास घुम्मन साहब ने भी कुछ बातें इरशाद फरमाई हैं, उसको भी जरूर सुनना और पूरी वीडियो वॉच करना, और वीडियो को लाइक शेयर बिल्कुल करना ना भूलें। बिस्मिल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह अम्मा बाद। अकाबिर हमारे उलमा हमारे सरों का ताज हैं और हमारी आंखों की ठंडक हैं। क्यों बड़े उलमा आंखों की ठंडक है? छोटे भी हमारे सरों का ताज हैं, क्योंकि बड़ों के साथ बरकत होती है। और अल्लाह के नबी का फरमान है, हल बरकत मा अकाबिरकुम, बरकत तुम्हारे बड़ों के साथ। मौलाना साद कांदुली साहब हों या चाहे मौलाना अहमद लाट साहब हों, मौलाना तारिक जमील साहब हों, और इसी तरह बाकी उलमा भी हमारे सरों का ताज है। अब अक्सर देखते हैं मौलाना साद साहब को बाज़ अहबाब टारगेट निशाना बना रहे होते हैं, और इसी तरह मौलाना तारिक जमील साहब को निशाना बनाते हैं। क्या उलमा का दिफा ज़रूरी है? उलमा के हक़ में बोलना ये कुरान, क्या ये दीन की खिदमत है? तो सबसे पहले आप उस्ताद मोहतरम मौलाना इलियास घुम्मन साहब दामद बरकातुहुम मलालिया की ये वीडियो समाअत फरमाएं। मुझे कल मौलाना फजल रहीम साहब दामद बरकातुहुम जामिया शरफिया लाहौर के मोहत में फ़ोन आया इयादत के लिए। बहुत अजीब बात, बड़े प्यार से फरमान लगे, मौलवी इलियास तेरे बयान मेरे नालों ज़्यादा मेरी बीवी सुन दी है। बुज़ुर्ग है ना, हमारे बड़े हैं, वो हमारे बाप की तरह हैं, हज़रत क्या अली हमारी माँ की तरह हैं। तो फरमान लगे उन बटन दबाना आ गया, उन तेरे बयान सुन दिए। यार वो जो मैंने तेरा बयान सुना ना मौलवी इलियास, मज़ा आ गया। अकाबिर का दिफा करो सहाबा बच जाएंगे, उलमा का दिफा करो सहाबा बच जाएंगे, सहाबा का दिफा करो नबी बच जाएंगे, नबी का दिफा करो खुदा बच जाए। कहते यार मज़ा आ गया इलियास, कैसी बातें तो दलील से करता है। मौलाना साद साहब हिंदुस्तान वाले, उनका बेटे मुझे मदीना मुनव्वरा मिले, हम आपको बहुत सुनते हैं। देखें, ना तो मुझे मौलाना जमील साहब की तरफ से वजीफ़ा कोई मिलता है, ना ही मौलाना साद कांदलवी साहब दामद बरकातुहुम मलालिया से कोई वजीफ़ा मिलता है। मैं जो भी बात करता हूँ, जिसके भी हक़ में करता हूँ, सिवाय अल्लाह की रज़ा के उससे मकसूद कुछ नहीं होता। एक ट्रेंड चल पड़ा है कि नौजवान जो उलमा हैं, वो जो अकाबिर बड़े उलमा हैं, जिनकी ज़िंदगियाँ दीन को फैलाने में खप गई, जिनकी ज़िंदगियाँ कुरान हदीस को आम करने में खप गई, जिनकी जवानियाँ इसी में पिघल गई, वो आज के फारिग व तहसील नौजवान तबका इन उलमा को टारगेट निशाना बनाता है। चाहे वो मौलाना तारिक जमील साहब है, चाहे मौलाना साद कांदलवी साहब हैं, चाहे किसी भी शोबे के आलिम दीन है, नौजवान तबका उन उलमा को टारगेट निशाना बनाता है। ये जुल्म है, ज़्यादती। और अगर ये नौजवान तबका उन उलमा को टारगेट निशाना बनाता है तो हमारे लिए फिर दरवाज़ा खुलता है कि हम इन उलमा को भी जवाब दें जो नौजवान हैं, जिन पर वो तनकीद, जिन पर इल्ज़ाम लगा रहे हैं, उन अकाबिर का भी हम दिफा करें, क्योंकि इल्ज़ाम तराशियाँ बुहतान ये गुनाह कबीरा है। तो मौलाना इलियास घुम्मन साहब ने कितनी प्यारी दलील दी है, कितनी प्यारी बात कर दी। उलमा की शान तो देखो कि उलमा अंबिया के वारिसीन हैं। तफसीर मजहरी के अंदर अल्लामा सनाउल्लाह पानीपत्ती साहब रहमतुल्लाह अलैह लिखते हैं, एक हदीस नकल करते हैं कि उसके अंदर अल्लाह के नबी का फरमान है, क़यामत के दिन अल्लाह उलमा को जमा फरमाएंगे और उलमा को जमा फरमाकर अल्लाह कहेंगे मेरा एक ख़ास मिशन था, मेरा एक ख़ास मकसद था जिसकी वजह से मैंने तुम्हें इल्म दिया था, और वो मकसद ये था कि अब जाओ बगैर हिसाब किताब के तुम जन्नत में दाखिल हो जाओ। उलमा की शान तो ये है, अब्दुल्लाह इब्न मुबारक रहमतुल्लाह अलैह कब्रिस्तान में गए, तेरे नबी का फरमान है जब कोई आलिम अमल इस कब्रिस्तान में आता है आप 40 दिन उससे अजाब हटा देते हैं, मुझे दिखाइए आप कैसे अजाब हटाते हैं। गैब से सदा आई, अब्दुल्ला हमने तेरी वजह से हमने इस कब्रिस्तान से क़यामत तक तेरी अजाब हटा दी। ये अब्दुल्लाह इब्न मुबारक अपनी आखिरी वक़्त और सफ़ेद रीश और अल्लाह से क्या कह रहे हैं, अल्लाह इन सफ़ेद बालों का हया, इन सफ़ेद बालों की लाज रख ले और मेरी बख्शिश मग़फ़िरत फरमा दे। जिनकी उम्र हदीस पढ़ने पढ़ाने में खप गई, जिनकी उम्र दीन की नश्र व इशाअत में खप गई, जिनकी जवानी जिहाद में पिघल गई, वो कह रहे हैं आखिरी वक़्त में अल्लाह मेरी बख्शिश, मेरी मग़फ़िरत कर दे। तो उलमा का दिफा सहाबा का दिफा है, उलमा का दिफा हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिफा है, उलमा का दिफा अल्लाह का दिफा। उलमा का दिफा नहीं करेंगे तो हासिदीन, सेकुलर तबका डायरेक्ट सहाबा पर आएगा,
صحابہ پر بھونکے گا، صحابہ پر تنقید کرے گا، صحابہ کا دفاع نہیں کریں گے تو پھر ڈائریکٹ صحابہ کے بعد وہ حضور پر آئیں گے، حضور کی سیرت کو جھٹلائیں گے، نعوذ باللہ حضور پر طرح طرح کی باتیں کرنا شروع ہو جائیں گے۔ جب ہم حضور کا دفاع نہیں کریں گے تو یہ پھر ملحد طبقہ ڈائریکٹ اللہ کی ذات پر پہنچتا ہے اور نعوذ باللہ اللہ کے بارے میں طرح طرح کی باتیں کرتا ہے۔ تو اس لیے ہمیں اپنے علماء کا دفاع کرنا ہے۔ ہم اپنے علماء کا دفاع کریں گے تو یہ صحابہ کا دفاع ہو رہا ہے، جو کہ اللہ نے جو علم دیا حضور کو، حضور سے چلا صحابہ میں، صحابہ سے چلا آگے علماء میں، اور یوں ترتیب چلتی چلی آ رہی۔ تو اس لیے مولانا سعد صاحب بھی ہمارے بڑے ہیں، مولانا تاج جمیل صاحب بھی ہمارے بڑے ہیں۔ میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں، آپ کو کوئی اختلاف ہے، میں آپ کو ٹائم لے کر دیتا ہوں، ان کی صحبت میں جائیں، مجلس میں جائیں، وہاں بیٹھ کر ان کی گفتگو سنیں، جو آپ کا جو اختلاف ہے ان کے سامنے رکھیں۔ آپ کا اختلاف حل نہ ہوگا تو جو جرمانہ مجھ پر لگائیں گے میں قبول کرنے کو تیار ہوں۔ جب آپ ان کے پاس بیٹھیں گے نہیں، آپ ویڈیو بنا کر یہاں دھڑلے سے شیئر کریں گے، چونکہ ویڈیو سے آپ کو ڈالر مل رہے ہیں، اور اختلاف ختم ہوگا آپ کے ڈالر ختم ہو جائیں گے، اختلاف ختم ہوگا آپ کی دکان بند ہو جائے گی، اختلاف ختم ہوگا آپ کی روزی روٹی ختم ہو جائے گی۔ تو اس لیے الزام تراشیوں کی بجائے اختلاف کا حل یہ ہے، کیمرے کھول کے سامنے مت بیان کریں۔ مولانا سعد کاندھلوی صاحب تو موبائل کے ہیں ہی خلاف، وہ تو ویڈیو دیکھتے ہی نہیں، تو انہوں نے وہ تھوڑی ریکارڈ کر کے بھیج رہے ہوتے، اگر تو وہ خود ریکارڈ کر کے بھیج رہے ہوتے تو پھر تو بات ہی بھی کچھ اور تھی کہ مولانا خود بھیج رہے ہیں، مولانا خود ریکارڈ کر کے یہ اختلافی مسائل بھیج رہے ہیں، مولانا کو اب جواب کے لیے ویڈیو ریکارڈ کی۔ جب مولانا خود ریکارڈ ہی نہیں کرتے، مولانا شیئر ہی نہیں کرتے، دیکھتے بھی نہیں ہیں، اور آپ ادھر سے دھڑلے سے کیمرہ کھول کے شیئر کر رہے ہیں، اور جو جی میں آ رہا ہے بتائے جا رہے ہیں، میں سب سے بڑا دین کا خدمت گزار ہوں، میں سب سے بڑا دین کا ٹھیکیدار ہوں، جو دین کی مجھے سمجھ ہے، جو قرآن میں سمجھا، جو حدیث میں سمجھا، وہ بڑے نہ سمجھ سکے، جن کی جوانیاں اسی کام میں پگھل گئی۔ آپ کی داڑھی میں تو بھی سفید بال ہی نہیں آئے، آپ کا سر بھی کالا، داڑھی بھی کالی، جن کا سر اور داڑھی کالی ہوگی اسی دین کی خدمت میں، اسی کتابوں کے اندر مستغرق رہ کر، ان کو دین کی سمجھ نہیں، آپ کو دین کا زیادہ پتہ ہے۔ تو اس لیے الزام تراشی نہ لگایا کریں، بہتان نہ لگایا کریں، علماء کا دفاع کریں، علماء کے حق میں بولیں، علماء کے حق میں نہیں بول سکتے اپنی زبان کو لگام ڈالیں، خاموشی اختیار کر لیں۔ بولنا ہے تو ملحد طبقے کے سامنے آئے نا، بولنا ہے تو سیکولر طبقے کے سامنے آئے نا، بولنا ہے تو لبرل طبقے کے سامنے آئے نا، بولنا ہے تو آج کل نئے نئے فتنے جنم لے رہے ہیں، نوجوان طبقہ ان فتنوں میں پھنس رہا ہے، نوجوان طبقہ ان فتنوں کے اندر مبتلا ہو رہا ہے، اور سیکولر لبرل ملحد دین بیزار طبقہ نوجوان کو اپنے قریب کر رہا ہے، بجائے اس کے نوجوانوں کو سمجھانے کے آپ کی بات نوجوان سن کر کون سا دین پر آ رہے، وہ تو دین سے اور زیادہ متنفر ہو رہے ہیں، اور مولوی آپس میں لڑن لگ گئے، انسانوں انہیں کی دین سکھانا ہے، مولوی آپس میں لڑ رہے ہیں، ہمیں یہ کیا دین سکھائیں گے؟ تو بجائے اس کے کہ علماء کو تان تشنیع کا نشانہ بناؤ، خدا کے لیے قرآن حدیث بیان کرو، سیرت بیان کرو، تاریخ بیان کرو، نوجوان طبقے کی فکر کرو کہ نوجوان طبقہ کیسے قرآن حدیث اور سیرت مصطفیٰ سے جڑ جائے۔